सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। उसी के साथ साथ खास तौर पर यह बात है कि टीपू सुल्तान शहीद ने और उनसे पहले औरंगजेब आलम ने हिंदुस्तान की सरजमीन पर मंदिरों को भी मुराद दी थी, मंदिरों को जो है वो जमीनें दी थी, पंडितों को जो है वो वजीफे जारी करवाए थे। इसलिए कि इस्लाम का ये नजरिया है कि जहां इस्लाम जाएगा, इस्लाम जाने के बाद वहां की इबादत गाहों को इस्लाम मिस्मार नहीं करेगा, वहां के मजहबी लोगों पर इस्लाम जुल्म नहीं करेगा। यहां बस मैं एक रिवायत पढ़ करके आगे बढ़ता हूं। जिस वक्त बैतुल मुकद्दस फतेह हुआ और बैतुल मुकद्दस की चाबियां सैयदना फारूक आजम के हाथ में दी गई, तो उस वक्त वहां के राहिबों ने और पादरियों ने सैयदना फारूक आजम से कहा, बहुत खास बात अर्ज करना चाहता हूं, इसे अपने दिलो दिमाग में जगह दे। ये मंदिरें तोड़ना, मंदिरों में धमाके करना और इस तरीके की रिवायात कायम करना, ये कतई इस्लामी फेल नहीं है। लेकिन हम जो है वो माबूदाने बातिल की परस्तिश का इनकार करते हैं, ये हमारा अपना मजहब है। लेकिन जो उस मजहब के मानने वाले हैं, हम किसी के इबादत खानों पर गासिबाना कब्जे नहीं करते, हम किसी के इबादत खानों को तोड़ा नहीं करते, तोड़ने के लिए भड़काऊ भाषण नहीं देते। हमारा मजहब ये है, जिस वक्त फारूक आजम बैतुल मुकद्दस में दाखिल हुए हैं तो वहां के ईसाई और यहूदी राहिब और पादरियों ने कहा, हमारी ख्वाहिश है कि आप हमारी इबादत गाहों में चल करके नमाज अदा फरमाएं। तो फारूक आजम ने कहा था, मैं तुम्हारी इबादत गाहों में नहीं आऊंगा और न वहां नमाज पढ़ूंगा। अगर मैं 2 रकअत नमाज वहां आकर पढ़ लूंगा तो बाद के आने वाले मुसलमान कहीं उसको दलील बनाकर तुम्हारी इबादत गाह तोड़ करके मस्जिद न बना ले, इसलिए मैं वहां नहीं आना चाहता। क्योंकि हम जो है अगरचे मुशरिकों की इबादत गाहों को हक नहीं मानते, लेकिन हम उनकी हक तलफी भी नहीं करते। इसलिए कि इंसान को ये हक हासिल है, इंसान को ये हक हासिल है कि वो अपने दिल के फतवे पर अमल करे। मुमकिन है अगर वो गलती कर रहा है तो हम उसके समझाने के रवादार हैं, हम उसकी गलती के इस्लाह के रवादार हैं, लेकिन उसमें जबर हम नहीं करते, उस पर तशद्दुद हम नहीं करते। तो सैयदना फारूक आजम का ये कौल कि मैं अगर नमाज पढ़ लूं तो बाद के आने वाले मुसलमान कहीं उसको मुसलमानों की इबादत गाह करार न दें, इसलिए मैं तुम्हारी इबादत गाह में नहीं आऊंगा। और आपने ऐलान किया कि यहां पर अल्लाह ने मुसलमानों को हुकूमत अता की है, हम किसी की इबादत गाह को नहीं तोड़ेंगे और जो मजहबी लोग हैं हम उन पर जुल्म नहीं करेंगे, उनको उनके हाल पे छोड़ देंगे। ये इस्लाम की तालीमात है। लेकिन अंग्रेज पलीदों ने तारीख का जो है वो मुकम्मल तौर पर मामला मस्त किया और टीपू सुल्तान और औरंगजेब जैसे नेक और मुत्तकी बादशाहों ने जो पंडितों को वजीफे दिए थे या इबादत गाहों को तहफ्फुज दिया था, एक शरारत उन्होंने डाली कि जब तक लड़ाएंगे नहीं हुकूमत कैसे होगी। तो उन्होंने एक तारीख गढ़ी कि सोमनाथ का जो दरवाजा महमूद गजनवी अफगानिस्तान ले गया था, हम वो तुम्हें वापस ला के देंगे। और एक दरवाजा यूं ही उस टाइप का तराश खराश कर जबरदस्ती तशहीर करके हिंदुस्तान लाया गया और हिंदू मुस्लिम फसाद की बुनियाद रखी। उसी फसाद की बुनियाद में एक बुनियाद ये भी है कि ज़हीरुद्दीन बाबर ने एक मंदिर तोड़ करके आलीशान मस्जिद बनाई थी, उसका नाम बाबरी मस्जिद है। ये कजिया अंग्रेजों ने मशहूर किया, हालांकि इसकी तारीख में कोई हकीकत नहीं। मैं अपना मसलक पेश कर रहा हूं, हमारा मसलक है ला इलाहा इल्लल्लाह, ये मसलक हमारा, ये मजहब हमारा है। लेकिन साथ ही ये बात भी कर रहा हूं, मैं हमारा मजहब ये ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई माबूद नहीं है। लेकिन साथ ही हमारा मजहब ये है कि अगर किसी ने किसी को माबूद मान लिया है, हम उसको समझाने के रवादार हैं, हम उसको सिखाने के रवादार हैं, उसके बुतलान को इल्मी दलाइल से पेश करने के रवादार हैं और उसकी दलीलों को तोड़ने के रवादार हैं।
ہم آستینیں چڑھا کر کسی کے عبادت خانوں کو یوں ہی توڑ کر اس پہ قبضہ کرنے یا غصب کرنے کے روادار نہیں ہے. میں بہت واضح طور پہ اس کو پیش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اس وقت جو ملک ہندوستان میں حالات بنے وہ یہ ہیں کہ جب مسلمانوں کی حکومت تھی اس وقت دوسرے مذہب والوں پہ ظلم کیا گیا، بیٹیوں کی آبرو لوٹی گئی، مذہبی مقامات کو توڑ کر کے پھر اپنی مسجدیں تعمیر کی گئی. یہ جھوٹ، فریب اور دجل ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ہندوستان میں انگریز نے اس کو اس وجہ سے رواج دیا کہ لڑاؤ اور حکومت کرو. جب تک وہ لڑاتے نہیں وہ حکومت کیسے کر سکتے تھے؟ اس لیے کہ یہ وہی ہندوستان ہے جس ہندوستان کے اندر اللہ اکبر اورنگزیب عالمگیر اس دن تک کے بھوکے رہے جب تک کہ پنڈت کی بیٹی کو انصاف نہ دلوایا. یہ وہی ملک ہندوستان ہے اللہ اکبر کہ جس ملک کے اندر اسلامی مملکت کے سربراہوں نے غیر مسلموں کو جو ہے باضابطہ طور پہ وظیفے جاری کروائے، تحفظ فراہم کیا جانوں کو. یہ وہی ملک ہے. آج بھی ملک کی سچی تاریخ اگر تلاش کی جائے تو ہندو اور مسلمانوں میں یا مسلمان اور دوسرے مذاہب والوں میں آپسی جو ہے وہ بھائی چارگی کا نظام ویسا قائم ہو سکتا ہے جیسا کہ میثاق مدینہ میں اللہ کے نبی نے قائم کیا تھا. ہم اس یکجہتی کے قائل نہیں ہیں جو آج کے سیاسی لیڈر کر رہے ہیں. ہم اس یکجہتی کے قائل ہیں جو میثاق مدینہ میں مصطفیٰ جان رحمت نے کیا تھا. اور میثاق مدینہ کیا ہے اس کو یہاں پیش کرنے کا وقت نہیں، بس اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میثاق مدینہ وہ تھا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں قدم رکھتے ہیں تو وہاں یہودی بھی تھے اور دوسرے مذاہب کے لوگ بھی تھے. میرے آقا نے فرمایا آؤ تم اور ہم سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہم تمہارے حق ادا کریں گے، تم ہمارے حق ادا کرنا. تمہارا دشمن ہمارا دشمن ہوگا، ہمارا دشمن تمہارا دشمن ہوگا. ایک وطن میں رہنے والے ایک دوسرے کی جان کو تحفظ دیں گے، ایک دوسرے کی عزت کو تحفظ دیں گے، ایک دوسرے کے موت کو تحفظ دیں گے. اس طرح میثاق مدینہ کی شرائط پر آپ غور کر سکتے ہیں. اسلام جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تعلیم دیتا ہے، لیکن ہم وطنوں کے ساتھ بھائی چارگی کا تصور بھی دیتا ہے. اسلام جو ہے موالات سے منع کرتا ہے، معاملات سے منع نہیں کرتا، اور ہم اسی کے قائل ہیں. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، تو جب تک کہ ٹیپو سلطان شہید موجود رہے انگریزوں نے دلی پر حکومت کرنے کا خواب بھی نہیں دیکھا. لیکن آپ جانتے ہیں ہر جگہ جو ہے وہ غدار پلتے ہیں، مارے آستین کے سانپ رہتے ہیں. یہی ہوا حضرت ٹیپو سلطان شہید کے ساتھ بھی مخبری کی گئی اور نتیجہ یہ ہوا کہ وہ بندہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھا تھا، پہلا لقمہ منہ میں ڈالا اور یوں خبر آئی کہ چلیے دشمن باہر سے حملہ کر رہا ہے. وہ لقمہ چھوڑ کر بندہ دوڑا ہے اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے. جب حضرت ٹیپو سلطان شہید ہوئے ہیں تو ان کے گلے میں جو ہار تھا اس وقت اس قیمت کے حساب سے 5 لاکھ روپے کا وہ ہار تھا، جو موتیوں کا قیمتی ہار انہوں نے پہن رکھا تھا. اور حضرت ٹیپو سلطان شہید کی شہادت کے بعد بھی انگریزوں کو یقین نہ تھا کہ شہید ہو گیا ہے، اور اس شان کے ساتھ وہ بندہ شہادت کا جام نوش کرتا ہے کہ اس کا چہرہ دیکھ کر کے لوگوں کو احساس نہیں ہوتا کہ مر گیا ہے. وہ کیسے مر سکتا ہے جس کے لیے قرآن کہتا وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ. ٹیپو سلطان کی شہادت کے بعد انگریزوں نے ایک تاریخی جملہ کہا تھا آج سے ہندوستان ہمارا ہے، اور پھر ان لوگوں نے دلی پر حملہ کیا.